बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की मेरी वीडियो बलूची फिल्म सौदागर की रिव्यू पर है। सौदागर फिल्म 30 मार्च 2025 को यूट्यूब चैनल में रिलीज हुई थी और आज तकरीबन 2 हफ्ते गुजरने के बाद इसे 3,50,000 के करीब के लोगों ने यूट्यूब पर इसे देखा है, जो कि बहुत बड़ी रकम है क्योंकि बलूची फिल्मों में या गानों में इतने कम वक्त में इतने व्यूज आना बहुत मुश्किल बात है क्योंकि एक तो पॉपुलेशन कम है और दूसरा मतलब लोगों को अवेयरनेस नहीं है। और जी हाँ, एक फिल्म 2 घंटे का फिल्म सिर्फ 2 हफ्तों के अंदर 3 लाख से ज्यादा व्यूज हासिल कर ले तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि वो कितना ज्यादा हिट है और कितना ज्यादा देखा जा रहा है लोगों की तरफ से। तो अगर मैं इसकी प्रेजेंटर की बात करूं तो वो माहताब आर्ट क्लब बुलेदा है और इस फिल्म को बनाने का जो कलीदी किरदार है वो रामत गुलाम का है। रामत गुलाम इस फिल्म का डायरेक्टर है, राइटर है और प्रोड्यूसर है और सबसे बढ़कर इस फिल्म का जो लीडिंग रोल है दिलवर, उस रोल को भी ये प्ले कर रहे हैं और बेहतरीन एक्टिंग की है। अगर मैं रामत गुलाम की बात करूं तो आज से 5 साल पहले कोई इसे नहीं जानता था बलूची फिल्म इंडस्ट्री में, लेकिन 2020 में जब इसका फिल्म लश्यू आया था तो उसके बाद ये छा गया था। वो कॉमेडी फिल्म था और लोगों ने इसे बहुत प्यार से देखा। उसके बाद लश्यू को जी और आज इस फिल्म को रिलीज किया है तो बेहतरीन एक्टिंग कर रहा है और बेहतरीन काम कर रहा है और लोग उसे बहुत शौक से देख रहे हैं। ना सिर्फ बेहतरीन कॉमेडी करता है रामत गुलाम, बल्कि मसले मसाइल को इतनी बेहतरीन तरीके से एक्टिंग के शक्ल में, फिल्मों के शक्ल में लोगों के सामने लाता है। इसीलिए रामत गुलाम को बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट किया जाता है और उसको सपोर्ट किया जाता है और उसकी फिल्मों को शौक से देखा जाता है क्योंकि उस मयार के फिल्म बना रहा है बलूची फिल्म इंडस्ट्री में। खैर और भी बहुत लोग हैं लेकिन रामत गुलाम जो अभी मौजूदा दौर में काम कर रहे हैं तो उसकी रोल को इनकार नहीं किया जा सकता है। और अगर मैं इस फिल्म की कास्ट की बात करूं तो इस फिल्म में रामत गुलाम ने काम किया था, बौसल रियाज, करीम करंट, शकील खैर, जहीर शाद, सलीम साकिब, गुलकान बीबगर, अदनान साले, अनवर बारान, जरीब मुराद, अजीज अजुल और बुशरा ने भी काम किया था। और इस इन सब एक्टर्स ने इतनी बेहतरीन तरीके से इस फिल्म में एक्टिंग की और सबकी मतलब इस फिल्म में जिस जिस बंदे का किरदार है उसने बेहतरीन काम किया है। एडिटर की बात करूं, वीडियोग्राफर की बात करूं, सब ने बेहतरीन तरीके से काम किया। इसीलिए इस वक्त बहुत ज़्यादा पूरे बलूचिस्तान में इस फिल्म को देखा जा रहा है और अप्रिशिएट किया जा रहा है और इसके कुछ मशहूर डायलॉग्स हैं उनको भी लोग बहुत शौक से पसंद कर रहे हैं और बोल रहे हैं क्योंकि जब भी रामत गुलाम का कोई फिल्म आता है तो उसमें वो एक मशहूर डायलॉग ज़रूर बोलता है और वो बहुत मशहूर होता है। तो इस फिल्म में भी कुछ डायलॉग हैं जो बहुत मशहूर हैं, बलूची में लोग कहते हैं और देखा जा रहा है टिकटॉक में और यूट्यूब में तो छा गया है और गुमान है कि बहुत जल्दी 1 मिलियन और उससे ज़्यादा भी व्यूज़ हासिल कर सकता है, जो बलूची लैंग्वेज में बहुत बड़ी बात है क्योंकि इतना बमुश्किल ही आता है पॉपुलेशन कम होने की वजह से और बहुत से लोगों को अवेयरनेस नहीं है इन चीज़ों की वजह से, तो ज़्यादा व्यूज़ नहीं आता है। बहरहाल इस फिल्म ने 2 हफ्तों के अंदर 3 लाख से ज्यादा व्यूज हासिल किया है। तो आगे बढ़े, अगर इस फिल्म की जो सबसे बेहतरीन बेस्ट पॉइंट की मैं बात करूं, इस फिल्म में एक बेहतरीन मसला जो हमारे माशरे में बहुत ज्यादा फैला हुआ है उसको जाहिर किया है और उसके सॉल्यूशंस दिए हैं। मसला कुछ इस तरह है कि मसला तो दरअसल एक्सपायर फूड होते हैं देहाती इलाकों में बेचे जाते हैं। तो मैं स्टोरी को थोड़ा शॉर्ट करके बताता हूँ, पूरी तरह नहीं बताता हूँ, स्पॉइलर नहीं देना चाहता हूँ कि फिल्म का स्पॉइलर हो जाए, मतलब आपको फिर देखने में मज़ा ना नहीं आ जाए। लेकिन मैं थोड़ा वो उसका ब्रीफली बताता हूँ ताकि आपको आइडिया हो जाए और मसले को भी बताता हूँ कि किस तरह मसला है। तो फिल्म जब स्टार्ट होता है तो एक पठान बलूचिस्तान के किसी इलाके में आता है तो वहाँ के सरबरा, जिसे बलूची में मीर कहते हैं, मीर से मिलता है और कहता है कि मैं अपना कारोबार लगाना चाहता हूँ और मैंने 8 गोदाम बनाए हैं, तो मैं अपना कारोबार बलूचिस्तान के अंदर लगाना चाहता हूँ। तो मीर कहता है कुछ परसेंटेज और उससे लेता है, अपना हिस्सा लेता है और कहता है मैं आपको बंदे दूंगा, आप जो है ना अपना कारोबार लगा दें। तो फिर वो लीडिंग रोल दिलबर और उसका फादर होता है, जो कि दिलबर का रोल रामत गुलाम अदा कर रहे हैं और कॉमेडी के साथ साथ इस मसले में भी इन्वॉल्व है। तो
یہ ہوتا ہے کہ رحمت غلام دلور کا رول کر رہے ہیں اور اس کے فادر اس علاقے کے سارے گاؤں میں یہ پٹھان کے جتنے بھی ایکسپائر فوڈ ہیں، 2 نمبری فوڈ ہیں، ان کو بیچتے ہیں اور پورے گاؤں میں لوگوں کو مطلب بیماریاں ہونے لگتا ہے اور بچے مرنے لگتے ہیں. تو یہ بہت بڑا مسئلہ بن جاتا ہے. اور پھر علاقے کا ایک کوئی پڑھا لکھا بندہ ہوتا ہے جس کا نام بالاچ ہوتا ہے، جو شال سے پڑھ کر آیا ہوتا ہے، تو وہ کیا کرتا ہے، اس مسئلے کے خلاف اٹھتا ہے اور لوگوں کو موبلائز کرتا ہے اور انتظامیہ کو ساتھ ملا کر ان سب لوگوں کو پکڑتا ہے اور ان کو پھر وہ جو باہر کا بندہ ہے پٹھان، وہ مطلب بھاگ جاتا ہے اور اس طرح سے یہ مسئلہ ختم ہوتا ہے. اور اگر میں ایکسپائرڈ فوڈ کی بات کروں تو بلوچستان ہو یا کہیں پہ ہو، ایکسپائر فوڈ اسپیشلی بلوچستان میں بہت زیادہ بیچے جاتے ہیں، جن کی کوئی مطلب پوچھ تاچھ نہیں ہے. تو یہ بہت زیادہ مطلب بیماریاں پھیلا رہے ہیں. اب آپ کو پتہ ہے کہ مطلب یہاں پر ایسے چیزوں پر زیادہ ریسرچ نہیں ہوتی، ایسی چیزوں پر ایسے مطلب چیزوں پر زیادہ فوکس نہیں ہوتی جس سے لوگوں کی جان جاتی ہے. تو ایسی چیزیں مطلب سائلنٹلی آپ کو نقصان پہنچا رہے ہیں. تو یہ تو خیر ایک مسئلہ ہے. بلوچستان میں تو ہزاروں مسئلے ہیں، لیکن اس کو سلیکٹ کیا گیا ہے، اس پرابلم کو پرٹیکولرلی اور بہترین طریقے سے دکھایا ہے کہ کس طرح بلوچستان میں یا بلوچستان کے دیہاتی علاقوں میں ایکسپائر فوڈ باہر کے لوگ لا رہے ہیں، مطلب اس کے اندر کے لوگ نہیں، باہر کے لوگ لا رہے ہیں، وہاں پہ بیچ رہے ہیں، جس سے لوگوں کی جانوں کو بہت زیادہ نقصان پہنچا رہے ہیں، جس کے خلاف مطلب آواز اٹھانا پڑے گا، جس کو مطلب حل کرنا پڑے گا. مسئلے مسائل تو خیر بہت ہیں، لیکن یہ ایک اہم ترین مسئلہ ہے اور جس کو بیان کیا گیا ہے. تو اوور آل یہی ہے اور بہترین طریقے سے اس مسئلے کو دکھایا گیا ہے. سب نے بہترین کام کیا ہے اور اس فلم سے لیسن ہمیں یہ ملتی ہے کہ ہمیں جو ہے نا اپنے معاشرے میں برائیوں کے لیے باہر کے لوگوں کو اپنے اندر آنے نہیں دینا چاہیے. مطلب باہر کے لوگ آتے ہیں آپ کے مسئلے وسائل کو یا آپ کے اندر ایسی چیزیں لاتے ہیں جو آپ کے لیے خطرہ ہیں. اس فلم میں جو دکھایا گیا، تو آپ لوگوں کو بحیثیت قوم یونائٹ ہو کر ایسی چیزوں کو الاؤ نہیں کرنی چاہیے جس سے آپ کو نقصان پہنچائے گی. اس میں دکھایا گیا ہے کہ جب آپ یونائٹ رہیں گے اور باہر کے طاقت کے خلاف لڑیں گے اور اسے آنے نہیں دیں گے تو آپ کے یہاں پر مسئلے مسائل نہیں ہوں گے. تو یہ تھے. اور ایک کرٹیسزم ہے چھوٹا سا میرا، وہ یہ ہے کہ اس میں ایک کامیڈی سین دکھایا گیا ہے جس میں دلبر جو مین رول ہے، لیڈنگ رول ہے، رحمت غلام. تو دلبر کا شادی ہوتا ہے، تو وہاں پہ شادی کے رات سواگ رات اس کا جو بیوی ہوتا ہے نا، اس کا بیوی جب اس کے دانت، کیونکہ دلبر کے دانت بہت بڑے ہوتے ہیں اور فنی ہوتے ہیں نا، تو اس کا بیوی جب اس کے دانت کو دیکھتا ہے تو اس کو وہاں پہ اٹھاتا ہے کہ نکل جاؤ، میری جو ہے نا جو سواگ رات کا روم ہوتا ہے، بولتا ہے کہ نکل جاؤ یہاں پہ. تو خیر اس کا بہت زیادہ انسلٹ ہو جاتا ہے. Mani lugu aja tahu Pada, shabash jaldi pada dachi. Antara ocean pada te jikki ratta na mud rekole dara dachi bro. कलंदर पे जना दिल पर सरा दरा जानी वक्त नहीं अवली शपथरा जना कर लें. خیر یہ تو کامیڈی کے لیے بنایا، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن اس کا تھوڑا میرے خیال سے اس کا سائیڈ افیکٹ ہے، کیونکہ آج کے دور میں جہاں بچے لڑکے لڑکیاں جہاں پر اسنیپ چیٹ اور ٹک ٹاک میں لو کر رہے ہیں، تو ایسی مطلب چیزوں کو پروموٹ کرنے سے شادیاں ذرا ٹوٹنے کا خطرہ ہے اور ڈائیورس ہونے کا بھی خطرہ ہے. تو مطلب وہ سین پہ تھوڑا میرا کریٹیسزم ہے، کیونکہ دولہے کو بگایا شادی کی جگہ پہ، تو یہ چیزیں تھوڑا نوجوان لڑکے لڑکیوں کے بیچ میں جو ہے نا وہ غلط پیغام پہنچاتی ہیں، اسپیشلی کیونکہ آج کل اتنا سستا ہو گیا ہے شادی کے لوگ سنیپ چیٹ میں بھی کرتے رہتے ہیں نا، تو اس سے مطلب برا اثر پڑ سکتا ہے. خیر کامیڈی کے نیت سے کیا ہے، مسئلہ تو نہیں ہے، لیکن یہ تھوڑا اس پر تھوڑا کرٹیسزم دیا جا سکتا ہے. لیکن اس کے باوجود اس فلم پر آپ کوئی بھی سوال نہیں اٹھا سکتے ہو آپ، بلکہ اس کے اپریشیٹ کر سکتے ہیں، سارے ایکٹرز کو اپریشیٹ کر سکتے ہیں. اور جس طرح اس مسئلے کو دکھایا گیا، جس طرح ہمیں لیسن ملتی ہے کہ ہمیں ساتھ میں مل کر باہر کے لوگوں کو اپنے اندر آنے نہیں دیا جانا چاہیے، یہ ساری چیزیں جو ہے نا اس فلم کے بہترین پوائنٹس ہے. اور دلبر کا رول جو رحمت غلام ادا کر رہے ہیں، جو بڑے دانتوں کے ساتھ، بڑے دانت ہیں، پنی طریقے سے جو ایکٹنگ کر رہا ہے، وہ ساری چیز
بہت بہترین ہے اس فلم کے بارے میں، تو اس فلم کو ضرور دیکھیں، اور اگر میری آج کی ویڈیو اچھی لگی اسے لائک، شیئر اور کمنٹ ضرور کریں۔